कोरोना के साथ मैशियत कैसे जिंदा रहेगी, हमें कैसे जिंदा रहना है, मैशियत, कोरोना और हम कैसे मूव करेंगे। गवर्नमेंट पॉलिसी देती है, गवर्नमेंट वे देती है। अनफॉर्चुनेट हमारी गवर्नमेंट के पास कोई विजन आज के दिन तक तो मुझे नजर नहीं आया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ 6 के साथ मैं हूं आपकी मेजबान फलक भट्ट। जैसा कि आप जानते हैं कि हुकूमत ने कल से तमाम मार्केटें खोलने की इजाजत दे दी, जबकि मार्केटों के मसाइल मतवातर बरकरार हैं। इसी हवाले से हम बात करेंगे सदर पाकिस्तान ऑटो एयर कंडीशन एसोसिएशन मलिक नदीम साहब से। मलिक नदीम साहब, सबसे पहले तो आपको बहुत मुबारक हो कि मार्केटें खोल दी गई हैं, और लेकिन मार्केटों के जो मसाइल हैं वो वही बरकरार हैं। आप मार्केटों के मसाइल को किस नज़र से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, पहले तो मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ आपको और आपके चैनल न्यूज़ 6 का, जिसने मुझे अपनी बात करने का मौका फराहम किया। पहले तो मैं यही कहना चाहूँगा कि हुकूमत पाकिस्तान की लॉकडाउन और कोरोना के हवाले से इंतहाई कंफ्यूज पॉलिसी, उसकी वजह से जो बिजनेस कम्युनिटी और पाकिस्तान के तमाम शोबे बुरी तरह से मुतासिर हो रहे हैं, उसका शिकार हम बिजनेस कम्युनिटी सबसे ज़्यादा। इससे पहले जैसे कि आपको मालूम है 2 माह से ज़ायद हो गए हैं लॉकडाउन को, और उसकी वजह से जो माशी तौर पे मार्केटों की बदहाली हो चुकी है और करोड़ों अरबों का जो बिज़नेस है वो तबाह हो चुका है। लाखों लोग बेरोज़गार हो चुके हैं, और लॉकडाउन से करते करते आज जब हम चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सुबोटो एक्शन के बाद जो उन्होंने एक्शन लिया था इससे पहले, कि जिसमें उन्होंने ये हमें सुनी थी कि आप 31 मई तक अपने कारोबार को 9 to 7 खोल सकते हैं, उसमें जो काविशें मुफ्ती हमारी ताजी बरादरी की, बिलखसूस लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स शेख इरफान साहब की जो काविशें हैं, उसको वो नाकाबिले फरामोश हैं, वो यकीनन तारीख़ का हिस्सा होंगी। क्योंकि इस माशी बदहाली के अंदर, इस परेशानी के आलम के अंदर, जब कोई पुरसाने हाल नहीं था, हुकूमत कहीं दिखती नहीं थी, उस वक्त लाहौर चैम्बर ने आगे बढ़कर जिस तरह बिजनेस कम्युनिटी को रेस्क्यू किया, इस पर मैं उनका बेहद शुक्रगुजार हूँ। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हम शायद हमारी हुकूमत को ये इदराक ही नहीं है इस कोरोना को फेस कैसे करना है। क्या ये कोरोना चंद दिन के लिए है? क्या कोरोना 15 दिन के लॉकडाउन के बाद ख़त्म हो जाएगा? जवाब है नहीं। तो होना क्या चाहिए था, और कहाँ गवर्नमेंट का इसमें फेलियर है? एक्चुअली गवर्नमेंट की जो पॉलिसी साज अदारे हैं उनका बहुत बड़ा एक फेलियर है। उनको समझ ही नहीं आ रही कि उन्होंने करना क्या है। हुकूमत है कौन सी, उनकी अथॉरिटी है कहाँ? कल रात तक सूरत हाल ये थी कि जब जो हमारे वज़ीर फ़िनांस हैं, वज़ीर तिजारत मियां असलम इकबाल साहब, उनका मीडिया में चल रहा था जी पूरे पंजाब के अंदर फ्राइडे टू संडे बिजनेस कम्युनिटी ऑफ करे और मार्केटें बंद होंगी। दूसरी साइड पे दूसरी ही हुकूमती नुमाइंदे कह रहे थे कि जी नई मार्केटें खुलेंगी। ये पॉलिसी है आपकी। आपको मालूम है कि इस कंफ्यूज पॉलिसी की वजह से बिजनेस कम्युनिटी के लिए आपने कितना बड़ा मज़ीद अवाम पैदा करके माशी तौर पे हमारे पुष्ट में जो चुरा खोपा है आप लोगों ने। 2 महीने के मुसलसल लॉकडाउन के बाद, बिलखसूस आज का दिन जो ईद के बाद वेरी फर्स्ट वर्किंग डे है, जिसके अंदर आपको मालूम होना चाहिए मियां असलम इकबाल साहब और हुकूमती नुमाइंदों के लिए मैं ये बात शुक्रगुजार करना चाहता हूँ कि जुम्मे का रोज़ लाहौर की बिजनेस कम्युनिटी के लिए पूरे वीक का सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट डे होता है। क्योंकि पूरे पंजाब से छोटे शहरों में जैसे कि आपको मालूम है हॉलीडेज़ होती है, उसकी वजह से सारा बिज़नेस का फ्लो फ्राइडे को ही होता है। और आज हम लोग तमाम ताजिर बराती अपने अपने सेक्टर के अंदर बड़ी खौफ के साथ कि 2 महीने के बाद पहला वर्किंग डे और फ्राइडे हमें मिला है, जिसमें हमें बहुत बड़ा बिज़नेस का एज मिलेगा। लेकिन बदकिस्मती देखिए, हमारे हुकूमत के नाहिली देखिए, जो इक़्तिदार के अंदर लोग बैठे हुए हैं उनको ख़ुद अपनी पॉलिसी ही नहीं मालूम कि हमें करना क्या है। इस कंफ्यूज पॉलिसी की वजह से हम आज इस जहाने पे खड़े हैं कि आज से पहले तो हमने अपने वर्कर्स को जैसे तैसे करके सैलरियाँ भी दे दी। आपने बहुत बड़ा एहसान अज़ीम फरमाया कि बिजली के बिल कम हो जाएंगे, फलां टैक्स रिलैक्स मिल जाएगा, फलां आपको सब्सिडी मिल जाएगी, हम ताजिर बरादरी ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। कहाँ कर रहे हैं, किसके साथ किया है? मैं एक बिजनेस कम्युनिटी सेक्टर को रिप्रेजेंट करता हूँ, मुझे तो कहीं कुछ नहीं दिखता। मैं एक छोटी मार्केट का सदर हूँ, मेरी मार्केट सर्विस प्रोवाइडर है, मेरी मार्केट में किसी तरह का हुकूमती कोई पैकेज आज तक नहीं मिला। हम को के हुकूमत से हुकूमती पैकेज डिमांड करने के लिए नहीं बैठे, हम तो वर्कर आदमी हैं, मेहनत में यकीन रखते हैं।
ہم تو گورنمنٹ آف پاکستان سے صرف یہ کہنا چاہتے ہیں خدا را ہوش کے ناخن لیجیے. کرونا کے ساتھ معیشت کیسے زندہ رہے گی, ہمیں کیسے زندہ رہنا ہے, معیشت, کرونا اور ہم کیسے موو کریں گے. گورنمنٹ پالیسی دیتی ہے, گورنمنٹ وے دیتی ہے. انفارچونیٹ ہماری گورنمنٹ کے پاس کوئی ویژن آج کے دن تک تو مجھے نظر نہیں آیا. خدا را میں اپیل کرنا چاہتا ہوں پرائم منسٹر آف پاکستان کے ساتھ, اپیل کرنا چاہتا ہوں وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ, اور بالخصوص جو ہماری طاقتور حلقے ہیں بالخصوص ان کے ساتھ. یہ ملک ہم سب کا ہے, ان کو اس ملک کو مزید تجربات کی نظر نہ ہونے دیا جائے. معیشت نہیں چلے گی تو ملک نہیں چلے گا, جب ملک نہیں چلے گا تو بھوک افلاس بڑھ جائے گی. اس وقت لوگ اپنے آخری, جسے کہتے ہیں نا کہ لاسٹ منٹ کال ہے, یہ تو میں لاسٹ منٹ کال دے رہا ہوں حکومت وقت کو اور ارباب اختیار کو, ہوش کے ناخن لے لیجیے, ورنہ کہیں اتنی دیر نہ ہو جائے کہ آپ کی کنفیوز پالیسی کی نظر ہماری جو آخری معاشی سانسیں ہیں وہ دم توڑنے لگے. تو یاد رہے جب بلی کو بھی بند کمرے میں کیا جاتا ہے وہ بھی پنجہ مارتی ہے. یہ تو جیتے جاگتے انسان ہیں جن کی فیملیز ہیں, جن کے بچے ہیں. جب میرا کاروبار دن با دن کم ہوگا, سپورٹ نہیں ملے گی, میں اپنے امپلائی کو سیلری کہاں سے دوں گا؟ آپ کو تو ٹی اے ڈی اے بھی مل رہا ہوگا نا وزیر صاحب, آپ کو تو سیلری بھی مل رہی ہوگی, آپ کو تو حکومتی تمام وسائل جو آپ کے دسترس میں اس کو انجوائے بھی کر رہے ہوں گے. بڑے آسانی کے ساتھ بیٹھ کے کہہ دیتے ہیں آپ کہ تاجر برادری ایس او پیز پہ خیال نہیں کر رہی. تاجر برادری تو ایس او پیز پہ کس قدر دھیان کر رہی ہے اس کا آپ کو معلوم ہی نہیں ہے. حضور باہر نکلیے اور دیکھیے, تاجر برادری پرابلم نہیں کریٹ کر رہی ایس او پیز کے لیے, آپ کی کنفیوز پالیسیز کی ری ایکشن ہو رہا ہے مارکیٹوں کے اندر. جب عوام کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ کس دن مارکیٹ کھلنی ہے, کس دن ہم نے اپنی ضروریات زندگی کی چیزیں لینی ہیں, اور میرا ٹائم کیا ہے. اور نارملی میری پبلک کو بھی تھوڑا سا ان کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہوگی کہ ان کو صبح کو پہلا ٹائم اویل کرنا چاہیے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس معاملے میں جو فیلئر ہے وہ ہماری گورنمنٹ آف پاکستان ہے. میں سب یہ بات مثال آپ کو بتانا چاہوں گا اپنی چھوٹی سی مارکیٹ کا, اور میں چاہوں گا کہ آپ چلیں میرے ساتھ میری مارکیٹ کو وزٹ کیجئے کہ میری چھوٹی سی مارکیٹ کے چھوٹے چھوٹے دکاندار کس طریقے سے حکومتی ایس او پیز کو فالو کر رہے ہیں. کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ ایس او پیز کو فالو کریں کہ خود بھی بچوں گا, میرا کسٹمر بھی بچے گا, اور میرا گھر کا روزگار بھی چلے گا. تو لوگوں کا روزگار چلنے دیجئے. خدا را کوئی واضح بزنس پلان دیجئے جس کے اندر ہمیں کم از کم 6 مہینے کا کوئی پلان آؤٹ کر لیجئے اگر واضح پالیسی کے ساتھ, تاکہ لوگوں کا کانفیڈنس ہو, معیشت چلے, مارکیٹیں آباد ہوں, دکانوں پہ بزنس ہوگا, جاب کریٹ ہوگی, بجلی کے بل دیے جائیں گے, آپ کے حکومتی خرچے چلیں گے. تو معیشت ہی سے سارا کچھ چلنا ہے. اب کرونا کو لے کے ہم باقی ساری چیزوں کو بھول جائیں گے تو ہم خودکشی کر لیں گے. خودکشی حرام ہے. تو کرونا سے لڑنا ہمیں ضرور ہے, لیکن اس کے ساتھ جینا بھی پڑے گا. اس کے لیے ہمیں گورنمنٹ کو ہی لیڈ کرنا ہوگا آگے بڑھ کر. تو میری درخواست ہے وزیر اعظم پاکستان سے بالخصوص کہ خدا را بہت سارے مسائل آپ کے ضرور ہوں گے, لیکن آج جو پاکستان کو سب سے بڑا مسئلہ درپیش ہے وہ آپ کی مکمل توجہ اور واضح پالیسی. کرونا سے ڈرائے نہ, اب ہمیں کرونا کے ساتھ جینے کا ڈھنگ بتائیے کہ مجھے کرونا کے ساتھ کیسے جینا ہے. اس کی ذمہ داری گورنمنٹ آف پاکستان کی ہے, پرائم منسٹر آف پاکستان کی ہے. پلیز اپنی پالیسیوں کو ری ورک کیجیے اور پاکستان کو کرونا کے ساتھ اس میسج کو کیسے چلانا ہے اس کے لیے پلان دیجیے. بہت بہت شکریہ. جی ناظرین, آپ نے سنی ملک ندیم کی باتیں. اسی کے ساتھ اپنی میزبان فلک بٹ کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.